नाज़रीन, मैं हूं असलम खान और आप देख रहे हैं CNBC सिटी न्यूज़। इस वक्त मैं मौजूद हूं फतेह पार्क के अंदर, जो कि नाज़माबाद में यहाँ पे है, और ये प्रोग्राम यहाँ पे मुनक्किद किया गया 14 अगस्त के हवाले से। और आज 14 अगस्त का दिन है, जिसमें आपने देखा कि अवार्ड भी तकसीम किए गए। रेंजर्स यहाँ पे आई, उन्होंने अपनी मदद, तमाम लोगों ने अपनी मदद आपके तहत यहाँ पे मुनक्किद किया। मेरे साथ अख्तर साहब मौजूद हैं। आइए पूछता हूँ कि यहाँ पे आए हुए हैं, क्या कहेंगे आज इस तकरीब के बारे में, और 14 अगस्त का दिन है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सबसे क्या कहेंगे आज इस तकरीब में आए और 14 अगस्त का दिन है, क्या आवाम को मैसेज देंगे आप? बात यह है कि माशाल्लाह आज 75वीं पाकिस्तान की जश्न आज़ादी है, 75वीं सालगिरह है, और इस हवाले से आप ख़ुद जो देख रहे हैं माशाल्लाह पब्लिक का जोश खरोश, बेशुमार यहाँ पे लोग हैं। एक जश्न का समा है, भरपूर जश्न का समा है, और मैं काबिल तहसीन मुबारकबाद पेश करता हूँ नॉर्थ नाज़माबाद कमेटी को, जिसने ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया। पाकिस्तान रेंजर्स के ताउन से, रेंजर्स के हमारे सेक्टर कमांडर, विंग कमांडर साहब और रेंजर्स के तमाम अफसरान यहाँ मौजूद हैं। आवाम को शील्ड दे रहे हैं, आवाम को तहफ़ दे रहे हैं, और जिस जोश और जज्बे के साथ पूरी कौम, नौजवान और ख़ास तौर पर ये बच्चे जिस भरपूर जज्बे के साथ जश्न आज़ादी मना रहे हैं, हमें इसके साथ साथ ये दुआ भी करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क को इस्तेहकाम बख्शे और हमारा मुल्क किसी तरीके से तरक्की करे, और ये मौजूदा हालात जो बदतरीन माशी हालात हैं, इससे निजात मिले, और इंशाअल्लाह कौम यकजहती का मुजाहरा करेगी और मुल्क की तकदीर और मुल्क के हालात बदलेंगे इंशाअल्लाह। जी, आपने देखा कि फतेहबाग के अंदर ये किस तरीके से यहाँ पर प्रोग्राम मुनक्किद किया गया। तो मेरे साथ सलीम साहब मौजूद हैं। आइए पूछता हूँ आज इस तकरीब के बारे में क्या कहेंगे, क्योंकि 14 अगस्त का दिन भी है और मुख्तलिफ जगहों पर प्रोग्राम भी हो रहे हैं। इससे पहले भी देखा आपने एक प्रोग्राम में गए हुए, तो आज यहाँ पे आने के बाद इस टाइम क्या कहेंगे? अस्सलाम वालेकुम साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आज जो प्रोग्राम 14 अगस्त का रखा गया है, तमाम शहीदों को की वजह से ये प्रोग्राम मैनेज किया गया, और ये 2-3 दिन से हम लोग लगे हुए हैं इस काम में, और बारिश का सिलसिला बार बार कि बारिश हो जाएगी, बारिश हो जाएगी। ये अल्लाह ताला ने प्रोग्राम बहुत अच्छा किया और बहुत ज़बरदस्त प्रोग्राम हुआ है। इसमें जो NNRCW है, उनके तमाम मेम्बरान और तमाम लोगों ने बहुत बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया है और बहुत मेहनत की है। सलीम भाई, एक सवाल है आपसे। आप माशाल्लाह उम्र इतनी है, लेकिन आपके अंदर जज्बा मैंने देखा कि हर छोटे बड़े प्रोग्रामों में आप जाते हैं, तो ये जज्बा और ये हिम्मत और ये ताकत कहाँ से लाते हैं आप? क्या चीज़ खाते हैं? ये सब चीज़ मिल जाने वाला है। अल्लाह, इज़्ज़त भी अल्लाह का, अल्लाह ही देने वाला है। और ये काम वाम करना, ये करना, ये सब अल्लाह कहता है कोशिश करो, बाकी काम का होना या ना होना मेरे हाथ में। आप कोशिश करें और मैं कोशिश करता हूँ। नाज़रीन, ये सलीम साहब जिनकी आपने गुफ्तगू सुनी और इनका जज्बा देखें कि हर जगह, चाहे छोटी तकरीब हो, बड़ी तकरीब हो, हर जगह पहुँचते हैं और खुलकर कोशिश करते हैं कि अपने हाथों से कोई काम भी हो जाए। यही सबसे बड़ी इनकी खूबसूरती है। इसके दिन है, तकरीब मुनक्किद की गई। 2 अल्फाजों में पूरे पाकिस्तानी कौम को और आर्मी को क्या कहेंगे? मेहदी हसन साहब ने कहा था कि ये वतन तुम्हारा है, तुम हो पास बाइस के, ये चमन तुम्हारा है, तुम हो नग़्मज़ा इसके। नाज़रीन, मेरे साथ एक ऐसी पर्सनैलिटी मौजूद है, रुकैया मैडम, जिन्हें आप देखा होगा कि नाज़माबाद के पुल के नीचे ये खाना भी तकसीम करते हैं लोगों के, और बड़ी हिम्मत, एक नौजवान है, और लेकिन इनका जज्बा देखें आप और हिम्मत देखें। मैडम, क्या कहेंगे आज पाकिस्तानी कौम को, और आप एक सोशल वर्कर भी हैं, काम भी करते हैं, क्या? अस्सलाम वालेकुम। मैं यही मैसेज देना चाहूँगी कि इस तरह के इवेंट जो है वो ऑर्गेनाइज़ होते रहने चाहिए। NNRC का बहुत बहुत शुक्रिया कि एज अ गेस्ट ऑफ ऑनर मुझे यहाँ पे इनवाइट किया गया, और यहाँ पे यूथ की एक्टिविटी थी, बच्चों की थी। वो बच्चों को इस तरह के इन्वायरमेंट देने चाहिए ताकि उनको जो कोविड के माहौल से अभी हम निकले हैं उससे बाहर लाया जाए, और इस तरह की एक्टिविटीज़ होती रहे। और समाजी एक्टिविटीज़ में भी मैं कहूँगी, क्योंकि मैं खुद एक सोशल एक्टिविटीज़ हूँ और चेयरपर्सन भी हूँ, जो सफ़ेदपोश दस्तरखान ख़वातीन के लिए स्पेशल दस्तरखान है, जो फर्स्ट वुमेन दस्तरखान के नाम से यहाँ पर ईदगाह पुल के नीचे किए। मैंने 1 साल पहले आपका इंटरव्यू किया था नाज़माबाद के नीचे, तो अब आपका कहाँ तक दायरा आपने बढ़ा दिया, कहाँ तक आपका? अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो है वो अपकमिंग 1-2 ब्रांचेस और खुल रही हैं। एक लियाकताबाद में और नॉर्थ नाज़माबाद में भी इंशाल्लाह हमारी पाइपलाइन में है। इंशाल्लाह जो है वो आप अब हर शहरा पे देखेंगे कि ख़वातीन का
یہ دسترخوان وہاں پر نظر آئے گا. اور آپ گوگل سرچ کریں, فرسٹ وومین دسترخوان پہ میرا دسترخوان انٹرنیشنل لیول پہ آ گیا الحمدللہ. ایک سال میں اللہ تعالیٰ نے اتنی ترقی دی ہے, اور شکریہ کہ آپ نے پہلے بھی آ کر ہمارے دسترخوان کو کور کیا, اور اب بھی آپ کی بہت اچھی کاوشیں ہیں اور بہت ساری دعائیں. جزاک اللہ. میرا نام انجینئر محمد فیضان خان ہے, اور میں دی وائس آف یوتھ کا فاؤنڈر اینڈ چیئرمین ہوں. اور آج کا یہ پروگرام آرگنائز کرنے میں ہماری این جی او نے بھی جو ہے وہ اپنا پارٹیسپیشن پیش کیا. جی ناظرین, اب میرے ساتھ وہ پرسنالٹی موجود ہے جس کو ہم اس محفل کا دولہا بھی کہیں گے, کیونکہ انہوں نے محفل کو سجایا ہے, لوگوں کو اکٹھا کیا, اور یہی سب سے بڑی ریحان ہاشمی صاحب کی خوبصورتی ہے. تو آج میرے ساتھ موجود ہیں, پوچھتا ہوں کہ کیا کہیں گے آج اس تقریب کے بارے میں. ریحان بھائی کیا کہیں گے, کیونکہ ہمیشہ آپ لوگوں کو اکٹھا کرتے ہیں, یہ تقریب منعقد کرتے ہو, آج کیا کہیں گے؟ دیکھیں, آج تقریباً 15 سے 18 مختلف آرگنائزیشن, علاقائی سطح کی تنظیمیں اور سماجی تنظیمیں اور اسپورٹس سے ریلیٹڈ ایکٹیویٹیز کرنے والے لوگ یہاں پر موجود تھے, بھرپور طریقے سے شرکت کر رہے تھے. رینجرز کے اعلیٰ افسران کی شرکت ہوئی یہاں پر, اور مل کر 75ویں یوم جو آزادی ہے ہماری اس کو ہم نے منایا. باوجود اس کے کہ یہاں پر بارش ہو رہی ہے, تقریباً 3,500 افراد کا فٹ فال رہا آج یہاں پر اپروکسیمیٹلی, جس میں بچوں نے ملی نغمے بھی گائے, تقاریر کی بھی پڑھی, اور ماشاءاللہ سے ہلا گلا چل رہا ہے. اور ہم اس بات کی تجدید کر رہے ہیں کہ پاکستان میں بسنے والی تمام اقوام مل کر پاکستان کے استحکام کی بات کریں, اور کراچی میں رہنے والے لوگ بالخصوص پاکستان کے استحکام کے لیے مل کر کام کرتے ہیں, اور مل کر کام کرنے کی مثال آپ کے سامنے آج ہم نے پیش کی ہے. السلام علیکم. پہلے تو میں آپ کی طرف سے پورے نارتھ ناز آباد ڈسٹرکٹ سینٹرل کے تمام رہائشیوں کا شکریہ ادا کروں گا کہ ہماری جو ہم نے ایک آرگنائز کیا ہے نارتھ ناز آباد ریزیڈنس کمیٹی اینڈ ویلفیئر ایسوسیشن کے پلیٹ فارم کے تحت 14 اگست کا, جس میں ہمارے پاس سچل رینجرز کے جو ہے نا کمانڈر بھی موجود تھے, اور بھی آرم فورسز کے تھے, اور اس کے علاوہ اسپورٹس سے بلانگ کرنے والے لوگ بھی تھے, جنہوں نے یہاں پر ہمارے ساتھ 14 اگست میں ہماری حوصلہ افزائی کری. اور یہ اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں, اس وقت بھی اتنے لوگ موجود ہیں یہاں پر الحمدللہ, کہ جس کے ہم ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ معاملات کروایا, اور ہم اس میں تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں, اور سب لوگوں کو نارتھ ناز آباد ریزیڈنس کمیٹی اینڈ ویلفیئر ایسوسیشن کی طرف سے 14 اگست کی مبارکباد دیتے ہیں. اور آپ لوگوں کا بھی بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ لوگوں نے اس کو کوریج دی, اور آپ لوگوں کے پلیٹ فارم سے جو ہے اس کو اجاگر کیا گیا. ناظرین, اس پارک کے اندر جب پروگرام منعقد کیا, تمام رہنماؤں کی سیاسی, چاہے وہ سیاسی رہنما ہوں یا سماجی ہوں یا یہاں کے آنے والے لوگ ہوں, اسی طریقے تمام جگہوں پہ کراچی کے اندر کیا پورے پاکستان میں یہ تقریب منعقد کی گئی ہے مختلف جگہوں پہ. اسی طریقے سے آج 14 اگست کے حوالے سے یہاں پہ تمام ایکٹیویٹی آپ نے دیکھی, چاہے وہ رینجرس یہاں پہ آئی, سوشل ورکر آئے, چاہے سیاسی لوگ آئیں, صحافی یہاں پہ آئے, بڑی تعداد میں عوام یہاں پہ آئی, اور ریحان ہاشمی صاحب کا مبارکباد دیا کہ انہوں نے تمام لوگوں کو یہاں پہ اکٹھا کیا. اور یہی سب سے بڑی ریحان ہاشمی صاحب کی خوبصورتی ہے کہ لوگوں کو اکٹھا کرنے کے بعد اور یہ تقریب منعقد کرتے ہیں, یہی سب سے بڑا کام ہے. اور ہر پاکستانی اگر اس طریقے سے اپنا اپنا کردار ادا کرے, چاہے وہ کسی بھی کام سے وابستہ ہو, تو شاید پاکستان کو آگے لے جانے سے کوئی نہیں روک سکتا. کیمرہ مین قاسم خان کے ساتھ اسلم خان, CNBC سٹی نیوز کراچی. اس ویڈیو کو لائک کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن ضرور پریس کریں ہماری نیو ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے.